अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का एक फ्रेश एपिसोड। आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आप दोस्तों के साथ जो बात शेयर करनी है वो है बजीज के ऊपर। आज मैं अपने बजीज को बॉक्सेस लगाने लगा था तो मैंने सोचा क्यों ना आप दोस्तों के साथ भी वीडियो बना के शेयर की जाए ताकि मेरे जो नए व्यूअर्स हैं उन्हें भी पता चल सके कि मैं अपने बजीज को कौन से साइज़ का बॉक्स जो है वो यूज़ कराता हूँ और इसके साथ साथ उसकी कॉस्ट क्या है उस बॉक्स की, और ये भी बताऊंगा इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को कि इसके अंदर जो मैं नेस्टिंग मटेरियल यूज़ करता हूँ वो क्या है। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और काफ़ी बातें आप दोस्तों को जो है वो सीखने को भी मिलेंगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आप दोस्तों के लिए लाता हूँ ऐसे ही मज़े मज़े की वीडियोज़। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप दोस्तों को इस बॉक्स का साइज़ बताना चाहता हूँ ताकि आप दोस्तों को क्लियर हो जाए कि किस साइज़ का बॉक्स जो है वो मैं अपने बजीज़ को लगाता हूँ। इसमें बच्चों की ग्रोथ जो है वो बहुत ही अच्छी होती है फ्रेंड्स, चाहे जितने भी बच्चे निकल आएँ इसमें किसी तरह का कोई भी मसला आपको पेश नहीं आएगा। तो सबसे पहले बात की जाए इसकी डिमेंशन के ऊपर, तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि फ्रंट से ये तकरीबन 10 इंच है, 10 इंच का इसका फ्रंट है और हाइट इसकी 11 इंच की है और 1 फीट ये लंबा बॉक्स है। 1 फीट ये लंबा है, 10 इंच इसका फ्रंट से साइज़ है 10 इंच का और 11 इंच ये लंबा बॉक्स है। इसके 2 हिस्से हैं, मतलब एक हिस्सा ये वाला है और एक हिस्सा मैं आप दोस्तों को दिखाता हूँ। यहाँ से पीछे से ये इसका दराज बना हुआ है, ये आप देख ही रहे हैं। ये 2 हिस्सों में डिवाइड है और इसके साथ आप देख सकते हैं कि नीचे ये आपको नज़र आ रही है, ये अलग से मैंने बनवाई है। कनकेव इसे कहते हैं, कुछ दोस्त इसे जो है वो बॉक्स का बेस कहते हैं। ये इसके अंदर आपको ये होल नज़र आ रहा होगा, ये भी मैंने अलग से करवाया है ताकि जब भी बजीज़ जो है वो अंडे दे तो इसमें जो है वो आराम से अंडे जो हैं वो इकट्ठे हो जाएं। ये नहीं कि कोई अंडा किधर जा रहा हो और कोई किधर, जिससे इनफर्टिलिटी का चांस जो है वो बढ़ जाते हैं। और इसके साथ साथ मैं आप दोस्तों को ये भी बताना चाहता हूँ कि जब मौसम ठंडा होना शुरू हो जाता है तो फर्टाइल अंडा भी जब फीमेल के नीचे से निकल जाता है या वो उसे 3-4 घंटे या 5 घंटे तक वो अपने नीचे नहीं करती तो वो अंडा जो है वो इनफर्टाइल हो जाता है या डेड इन शेल हो जाता है। तो आप दोस्तों को यही चाहिए कि ऐसा बॉक्स जो वो यूज़ करें, चाहे आप ऐसा ना भी करें, जो भी बॉक्स आप इसमें यूज़ करें उसके अंदर ये बेस जो है वो ज़रूर होनी चाहिए। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, जो भी अंडे इसमें फ़ीमेल्स देंगी वो सारे के सारे जो है वो एक ही जगह पे इकट्ठे रहेंगे, फ़ीमेल्स को भी आसानी रहेगी और आपके अंडे जो हैं वो डेड इन शेल या इनफर्टाइल नहीं होंगे। इनफर्टाइल का मतलब ये कि अंडा तो फर्टाइल ही होता है लेकिन फ़ीमेल उसके ऊपर अच्छे तरीके से बैठ नहीं पाती, अंडे को टाइम दे नहीं पाती, जिसकी वजह से अंडे जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो ये बॉक्स मेरे लिए बहुत ही अच्छा रहा है, पिछले सीज़न भी मैंने इसे यूज़ किया। फ्रेंड्स इसको आपने जो है वो बॉक्स के अंदर रखना है इस तरीके से। ये मैंने पूरे साइज़ का बनवाया है, आप देख ही रहे हैं कि इसमें जो है वो साइज़ का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखा गया है। पूरे साइज़ का मैंने इसे बनवाया है और ये होल जो है वो पीछे वाली साइड पे बनवाया है, ना ही इस साइड पे और ना ही दरमियान में। इसको मैंने कोशिश की है कि ये पीछे वाली साइड पे, क्योंकि फ़ीमेल जब भी अंदर आएगी तो वो इस जगह को ज़्यादा प्रेफर करती हैं फ़ीमेल। ये था मेरा फ्रेंड्स बॉक्स और अभी कुछ दोस्त जो हैं वो सोच रहे होंगे कि इस बॉक्स की जो है वो प्राइस क्या है। तो मैंने तो फ्रेंड्स ये बॉक्स 700 रुपये का बनवाया था और अभी जो है वो इस साल पता नहीं कितने का बनता है, लेकिन मैंने ये सारे के सारे बॉक्सेस जो आपको वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ ये सारे के सारे मैंने 700 के हिसाब से बनवाए थे और अंदर वाली जो कनकेव है वो मैंने अलग से बनवाई थी। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट रहता है, बच्चे इसमें गंदे नहीं होते, बच्चे भी नीट एंड क्लीन जो है वो बाहर आते हैं। अगर बच्चे ज़्यादा होते हैं तो जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो गंदे मंदे और उनके नाखून के ऊपर बीठें जो हैं वो चिपकी हुई होती हैं, तो इस बॉक्स में आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। और अब बात कर ली जाए इसके अंदर जो नेस्टिंग मटेरियल यूज़ करते हैं, तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं अभी आपके सामने जो आपको नज़र आ रहा है ये बूरा है लकड़ी का, पत्तल की लकड़ी का ये बूरा है, बहुत ही सॉफ्ट होता है और आपने खुश्क बूरे का इंतखाब करना है, ये नहीं कि गीला बूरा जो है वो आप ले आएँ। आप देख सकते हैं कि ये बूरा बहुत ही ज़्यादा खुश्क है, जितना ज़्यादा खुश्क होगा उतना ही अच्छा है, गीला बूरा आपने इस्तेमाल नहीं करना।
بہت ہی اچھا رہتا ہے یہ بجیز کے لیے، اور بہت ہی زیادہ تعداد میں آپ نے یہ یوز نہیں کرانا۔ یہ نہ ہو کہ آپ بورے سے ہی باکس کو بھر دیں اور فیمیل جب اس میں انڈے دے تو انڈے اس میں دب ہی جائیں اور اب فیمیل کو پتہ ہی نہ چلے کہ انڈے اس کے کہاں گئے۔ تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں آئیڈیا کے لیے کہ کتنا جو ہے وہ اس میں آپ بورا ڈال سکتے ہیں اور فیمیل کو بھی پریشانی نہ ہو۔ سب سے پہلے فرینڈز آپ نے اس کے نیچے والے حصے میں کوپیکس پاؤڈر ڈال دینا ہے تاکہ اس میں کسی طرح کا کوئی کیڑا مکوڑا پیدا نہ ہو۔ اس کے بعد آپ نے اتنا سا بس بورا ڈال دینا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ سپیس جو ہے وہ کافی زیادہ ہے اس باکس کے اندر، بچوں کو کسی طرح کی کوئی بھی ٹینشن نہیں ہوگی۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ بیس والی جگہ آپ جو ہے وہ خالی ہی رہنے دیں تاکہ اس میں فیمیل جو ہے وہ آ کے انڈے دے اور انڈے جو ہیں وہ اکٹھے ہی ایک جگہ پہ رہیں۔ بورا ڈالنے کا یہ فائدہ ہے، انڈے جب فیمیل دے تو تب اگر آپ کے پاس ایسا باکس ہے تو بورا نہ بھی ڈالیں تو چلے گا، لیکن جب بھی بچے نکل آئیں گے تو آپ کو یہ ڈالنا بہت ہی ضروری ہے۔ بورا اگر آپ یہ نہیں ڈالیں گے تو بچوں کی جو ٹانگیں ہیں وہ کھل جائیں گی، ٹیڑھی ہو جائیں گی، جو بہت ہی زیادہ پریشانی کا سبب بنے گی، اور وہ ایسے بچے بعد میں سیل بھی نہیں ہوتے۔ زیادہ تر بجیز میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ بچوں کی ٹانگیں جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ باکس لگاتے ہیں تو باکس کا جو فرش ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ ملائم ہوتا ہے، بچے جو ہیں وہ اس پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی ٹانگیں جو ہیں وہ کھل جاتی ہیں اور وہ بعد میں ٹھیک بھی نہیں ہوتی۔ تو جب بھی بچے نکل آئیں گے تو پھر بورے کی ریشو جو ہے وہ زیادہ کر دیں گے، بورے کو زیادہ تعداد میں مقدار میں ڈالیں گے تاکہ بچے جو ہیں وہ اس میں ایزی طریقے سے چل سکیں، کسی طرح کا انہیں کوئی بھی مسئلہ نہ آ سکے۔ ابھی فی الحال ہم انڈوں کے لیے یہ اتنا ہی بورا ڈالیں گے، لیکن جب بچے نکل آئیں گے تو پھر جو ہے وہ اس بورے کی تعداد کو زیادہ بڑھانا ہوگا۔ اس کا آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا، بچے جو ہیں وہ ٹیڑھے میڑھے نہیں ہوں گے اور ہیلدی رہیں گے۔ اب بات کر لی جائے ذرا اس کے کیج کی، تو میں اپنے بجیز کو جو کیج استعمال کراتا ہوں فرینڈز وہ ہے تقریباً 2.5 فٹ اس کا فرنٹ ہے، 1.5 فٹ یہ اونچا ہے اور 1.5 فٹ ہی یہ گہرا ہے۔ پھر ایک دفعہ میں آپ دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فرنٹ سے 2.5 فٹ ہے، 1.5 فٹ ہی یہ اونچا ہے اور گہرائی اس کی جو ہے وہ تقریباً 1.5 فٹ ہے۔ اور بجیز کو 2 سٹک میں یوز کراتا ہوں بیٹھنے کے لیے تاکہ ان کی فلائنگ جو ہے وہ اچھے سے ہو سکے، کبھی ادھر آئیں اور کبھی اڑ کے اس طرف جائیں، اس سے فیمیل کو چربی نہیں ہوتی۔ اور اس حصے میں جو ہے وہ میں باکس لگاؤں گا، اور ابھی یہ بڑے آرام سے بیٹھے ہیں تو میں سوچ رہا ہوں کہ آپ کو ان کا سائز اور کرسٹ بھی دکھایا جائے۔ تو ابھی باری ہے فرینڈ اس کو باکس لگانے کی۔ یہ سٹک کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہ آپ نے اس کے درمیان میں رکھنی ہے، دروازے کے درمیان میں، تاکہ برڈ جو ہے وہ ایزی طریقے سے باکس کے اندر جا سکے۔ یہ دیکھیں آپ باکس جو ہے وہ اب لگ گیا ہے، اور باکس لگانے کے بعد آپ نے ایک دفعہ باکس کو کھول کے دیکھنا ہے کہ جو سٹک آپ نے باہر لگائی ہے کیا وہ اس کے درمیان میں ہی ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈز کہ میں نے اپنے بجیز کو جو ہے وہ باکسز لگا لی ہیں۔ بہت زیادہ تعداد میں نے اس دفعہ بجیز کو باکسز نہیں لگائے، نہ ہی پیر جو ہیں وہ اپنے لیے لگائے ہیں، کیونکہ میرے پاس جگہ کی بہت ہی زیادہ کمی تھی۔ تو جیسے جیسے فرینڈز ان کی پروگریس آتی جائے گی میں آپ دوستوں کو جو ہے وہ دکھاتا رہوں گا کہ کس پیر نے کتنے انڈے دیے، کتنے بچے نکالے۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے، شیئر بھی کر دیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئے تو ویڈیو کے نیچے جو ہے وہ کمنٹ لازمی کیجئے۔ اس کے ساتھ ہی فرینڈ مجھے اجازت دیجئے، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔